बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं ख़ादर ज़हूर चौहान एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के हमारे प्रोग्राम का जो टॉपिक है वो है FIR का इंदराज। तो दोस्तों, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि आपके पास हमारे नोटिफिकेशंस बाकायदा तौर पे आते रहें। तो अब हम प्रोग्राम का बाकायदा तौर पे आगाज़ करते हैं। FIR का मतलब क्या है, FIR क्या चीज़ है, इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो आप में से हर किसी ने सुना तो होगा FIR होती क्या चीज़ है, इसका क्या मतलब है। FIR इंग्लिश में कहते हैं फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। उर्दू में इसका मतलब होता है इब्तदाई इतलाई रिपोर्ट। यानी इसका मतलब ये हुआ कि जब किसी किस्म का कोई वक़ुआ सरज़द हो तो फ़ौरी तौर पे पुलिस को उसकी इतला देना और पुलिस ने उसको ज़ब्त तहरीर में लाना। जिस टाइम कोई किसी किस्म का वक़ू पज़ीर हो जाए, कोई जुर्म सरज़द हो, तो उसकी इतला फ़ौरी तौर पे पुलिस को दी जाती है। पुलिस उसको ज़ब्त तहरीर में लाती है, तो जो वो तहरीर लिखी जाती है उसको FIR कहा जाता है। तो दोस्तों, जिस टाइम किसी किस्म का कोई जुर्म वक़ू पज़ीर हो तो आपको चाहिए कि फ़ौरी तौर पर आप अपने नज़दीकी थाने, जो नज़दीक तरीन हो, जिसकी हदूद में ये वक़ुआ सरज़द हो, फ़ौरी तौर पर थाने जाएं, SHO से मिलें या DPO के पास चले जाएं। एप्लीकेशन जो है, दरख्वास्त आप वहाँ जाकर देंगे। आजकल कंप्यूटराइज दौर है, तो जिस टाइम आप दरख्वास्त देते हैं DPO ऑफिस में या फिर SHO को, तो वो आपको इसकी रसीद देते हैं। वो आप रसीद अपने पास रखें। अगर आप DPO को एप्लीकेशन देंगे तो DPO दो काम करता है, या तो SHO को एप्लीकेशन वो माफ़ कर देता है कानूनी कार्रवाई के लिए, या फिर वो SP इन्वेस्टिगेशन को वो भेज देता है। अगर SP इन्वेस्टिगेशन को भेजा जाए तो SP इन्वेस्टिगेशन अपनी इन्वेस्टिगेशन करता है, तफ्तीश करता है, रिपोर्ट DPO को देता है, उसकी रोशनी में DPO को ऑर्डर करेगा। अगर वो SHO को भेज देता है तो SHO का काम है कानूनी तौर पे कि वो फौरी तौर पे FIR दर्ज करे। दोस्तों, ज़ाब्ता फौजदारी में कहीं भी ये नहीं लिखा कि पुलिस जिसका सरबराह SHO है या तफ्तीशी, वो लोग इसकी तफ्तीश करें। पुलिस का ये काम है कि जो ही एप्लीकेशन दरख्वास्त उनको मौसूल हुई किसी वक़ुए के बारे में, तो पुलिस का काम है कि फ़ौरी तौर पे वो इसको ज़ब्त तहरीर में लाए और FIR दर्ज करे। FIR दर्ज करने के बाद इसकी तफ्तीश जो है वो शुरू करे। मुद्दई का बयान रिकॉर्ड करे, जो कि FIR की सूरत में वो रिकॉर्ड हो चुका। मुद्दई के गवाहान के बयानात रिकॉर्ड करें। इसके साथ साथ वो मुल्ज़मान को भी तलब करे और इसके बाद केस को देखे। अगर तो दरख्वास्त में लगाए गए इल्ज़ामात सच्चे हैं, फिर तो वो मुल्ज़मान को चालान करेंगे पुलिस वाले, और चालान अदालत में जमा होगा। और अगर बिलफर्ज़ महाल ये तफ्तीश के नतीजे में साबित होता है कि इल्ज़ामात जो लगाए गए हैं FIR में वो झूठे हैं, तो उस सूरत में पुलिस मुल्ज़म को या मुल्ज़मान जो भी सूरत हो उन्हें बेगुनाह कर देगी। और अगर एप्लीकेशन झूठी थी, दरख्वास्त झूठी है, FIR झूठी है, तो पुलिस ये करती है कि दफ़ा 182 का कलंदरा बनाकर उसी मजिस्ट्रेट की अदालत में दायर करती है कि मुद्दई ने झूठी FIR के लिए दरख्वास्त दी और पुलिस का कीमती वक्त ज़ाया किया। तो पुलिस के उस बनाए गए कलंदरे के ऊपर अदालत मुद्दई को सज़ा दे सकती है। अब हम आते हैं इस पॉइंट पे कि अगर पुलिस FIR दर्ज नहीं करती तो फिर क्या करना चाहिए साइल को। तो दोस्तों, उस सूरत में रास्ता कानूनी ये है कि जिस दिन आपने एप्लीकेशन दी थाने में या DPO को दी, उस डेट से 7 दिन बाद, 7 दिन का आप इंतज़ार करेंगे, पुलिस को 7 दिन का टाइम देंगे। 7 दिन बाद आप अगर FIR दर्ज नहीं होती तो आप सेशन जज की अदालत में ज़ेर दफ़ा 22 से 22-20 ज़ाब्ता फौजदारी एक पिटीशन दायर करेंगे बराए इंदराज मुकदमा। सेशन जज पुलिस से रिपोर्ट तलब करेगा। मुल्ज़म जिसके खिलाफ FIR दर्ज होनी है उसको तलब किया जाएगा, वो अदालत में पेश होंगे, पुलिस अपनी रिपोर्ट पेश करेगी
کہ ان کا کیا موقف ہے اس بارے میں. تو سیشن جج دونوں پارٹیوں کی بحث سنے گا, پولیس کی رپورٹ دیکھے گا اور اس کی روشنی میں فیصلہ کرے گا. یہاں یا تو سیشن جج پٹیشن منظور کرتے ہوئے ایف آئی آر کے اندراج کا حکم دے دے گا یا درخواست خارج کر دے گا. اگر بالفرض محال آپ کی درخواست منظور ہو جاتی ہے تو آپ سیشن جج کا آرڈر لے کر ڈی پی او کے پاس جائیں گے, ڈی پی او ایس ایچ او کے پاس بھیج دے گا اور پھر ایف آئی آر درج ہو جائے گا. اگر سیشن جج آپ کی درخواست خارج کر دیتا ہے, اس صورت میں آپ کے پاس راستہ ہے کہ آپ لاہور ہائی کورٹ میں رٹ دائر کریں گے. لاہور ہائی کورٹ کا میں نے نام لیا کہ جیسے یہ پنجاب میں ہے. اگر آپ کسی اور صوبے سے بلانگ کرتے ہیں تو آپ اپنے متعلقہ صوبے کی ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن دائر کریں گے. اگر ہائی کورٹ سے بھی آپ کو ریلیف نہیں ملتا, ایف آئی آر درج کرنے کو آرڈر نہیں آپ لے سکے کسی وجہ سے, تو آپ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائیں گے. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی آپ کی اپلیکیشن منظور نہیں کی, ایف آئی آر درج کرنے کو آرڈر نہیں دیا, تو پھر بھی آپ کے پاس راستہ بند نہیں ہو گیا. آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ٹیکنیکل ریزن تھی کہ جس وجہ سے آپ ایف آئی آر اندراج کا حکم نہیں عدالت سے لے سکے, تو اس صورت میں آپ کے پاس راستہ یہ ہے کہ آپ عدالت میں جو عدالت مجاز ہے, چاہے وہ میجسٹریٹ کی عدالت ہو کہ اس کو اختیار سماعت حاصل ہو, یا وہ عدالت سیشن کورٹ ہو جہاں اختیار سماعت ہو, یا کوئی اسپیشل کورٹ ہو جیسے دہشت گردی کی عدالت ہے یا کوئی اور کورٹس ہیں اسپیشل کورٹس, تو آپ متعلقہ عدالت جس کو یہ اختیار سماعت حاصل ہو اس عدالت میں پرائیویٹ کمپلینٹ یعنی استغاثہ دائر کریں گے. تو وہاں استغاثہ جب دائر کریں گے تو جج صاحب آپ کا بیان ریکارڈ کریں گے, آپ کے گواہان کے بیانات ریکارڈ کیے جائیں گے جسے سرسری بیانات کا نام دیا جاتا ہے, اور اپنے جو آپ کے پاس ایویڈنس ہے دستاویزی وہ آپ پیش کریں گے, اس کو بھی سرسری شہادت کہا جاتا ہے. تو عدالت اگر مطمئن ہو کہ آپ کے پاس اتنے مضبوط گواہان شہادت موجود ہے کہ اس کیس کو چلنا چاہیے, ملزمان کو طلب کرنا چاہیے, تو پھر اس صورت میں عدالت ملزمان کو طلب کرتی اور ان سے ضمانت طلب کی جائے گی, اور کیس ایسے ہی چل پڑے گا جیسے کہ ایف آئی آر کے اندراج کے بعد کیس چلتا ہے. اور پھر اس صورت میں آپ سے دوبارہ شہادت یعنی گواہان زبانی دستاویزی طلب کیے جائیں گے, اور مخالف فریق جو ہے ملزمان ان کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ آپ کے مدعی کے گواہان پہ آپ پہ مدعی پہ وہ جرح کر سکیں. اور اس سلسلے میں ایک بات دوستو یاد رکھیے کہ اگر کسی کے ذہن میں ہو کہ ایف آئی آر کے اندراج کے سلسلے میں کیا کوئی میعاد ہے کہ ایف آئی آر کتنے عرصے کے اندر درج کروائی جا سکتی ہے, مہینے کے اندر, 2 مہینے کے اندر, سال, 2 سال, 3 سال, تو اس بارے میں عرض کر دوں کہ ضابطہ فوجداری میں میعاد کا کوئی ذکر نہیں ہے, کوئی ٹائم لیمٹ نہیں ہے. البتہ جو اعلیٰ عدالتوں کے فیصلے ہیں اس کی روح سے ایک بات ضرور ہے کہ ڈیلے نہیں ہونی چاہیے. ڈیلے کا مطلب یہ ہے کہ جو ہی کوئی وقوع سرزد ہوا تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ تھانہ آپ جائے وقوع سے آپ کتنا فاصلے پہ ہیں, گھنٹے کے فاصلے پہ ہیں, 2 گھنٹے کے فاصلے پہ ہیں, 1 دن کے فاصلے پہ ہیں. یعنی کہنے کا مطلب ہے جتنی جلد ممکن ہو سکے فوری طور پہ تھانے جائیں اور اپنا یہ ایف آئی آر مقدمہ فوجداری درج کروائیں. اگر آپ لیٹ جائیں گے, مثال ہے وقوع آج ہوا ہے, آپ اگلے دن جاتے ہیں, 2 دن بعد جاتے ہیں, تو اس صورت میں یہ پرزیوم کیا جائے گا, تصور یہ کیا جائے گا کہ آپ نے سوچ و بچار کرنے کے بعد, کسی سے مشورہ کرنے کے بعد ایف آئی آر کے اندراج کی اپلیکیشن دی, اور اس کا فائدہ ہمیشہ ملزمان کو جاتا ہے ضمانت کی سٹیج پہ بھی, اور جب عدالت کیس کا حتمی فیصلہ کرتی ہے اس صورت میں بھی یہ تاخیر کا فائدہ ہمیشہ ملزمان کو ہی جاتا ہے. تو میرے دوستو یہ جو آج کا پروگرام ہوا ہے ایف آئی آر پہ, آپ اس سلسلے میں فیڈ بیک ضرور دیجیے. اگر کوئی اس سلسلے میں ابہام ہو, سوال ہو تو کمنٹس میں اس کو ذکر کریں, اور میری نیکسٹ ویڈیو آنے تک
اپنے دوستوں کا پیاروں کا خیال رکھیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.